बारात लेकर ना जाने वाला दूल्हा मंजर आम पे आ गया। पहला इंटरव्यू, बारात लेकर क्यों नहीं आया, सारी हकीकत बयान कर दी। वहां पे दुल्हन सजी हुई शादी हाल के अंदर जो है मेहंदी हाथों पे लगाए उसका इंतजार कर रही थी। ये सारा ड्रामा है क्या, इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले आपको जुमातुल मुबारक। अल्लाह पाक इस जुमे के दिन के सदके आप सब लोगों की मुश्किलें और परेशानियाँ जो है वो दूर करे, आमीन। करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुमे वाले दिन ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक की कसरत किया करें। बहावलपुर में एक शादी आपने देखी, 8 तारीख को मेहंदी थी, 9 को बारात थी और 10 को वलीमा था। दुल्हन जो है वो सजी हुई, हाथों पे दूल्हे का नाम नूर एंड एहतशाम लिखकर इंतज़ार करती हुई, खाना पका रह गया। 125 बाइक का मामला सामने आया कि 125 सीसी जो बाइक है वो नहीं दी गई, इसलिए मैं बारात लेकर नहीं आ रहा। और दूल्हे ने कहीं और शादी करके अपना वलीमा जो है दूसरे दिन किया। हमारे घर में मातम है, उनके घर में वलीमा हो रहा है। दोनों माँ बेटियाँ धाड़े मार मार कर रो रही हैं, बाप भी रो रहा है और बेटी कह रही है कि मेरी बारात वो लेकर नहीं आया। 2 बजे का टाइम था और मैं सज संवर के पॉलर से तैयार होकर बैठी तो उनका फ़ोन आ गया कि जो है बारात नहीं लेकर आ रहे। अब दुल्हे का पहला इंटरव्यू सामने आ गया, सारी हकीकत मैं आपको बताती हूँ। दुल्हा एहतशाम है, उसने ये बताया है कि हमारे घर में अल्लाह का दिया सब कुछ है। वो जो ये सारा इंटरव्यू दे रहे हैं, जो बता रहे हैं, वो जो कह रहे हैं कि 125 बाइक जो है वो ना मिलने पर मैं बारात नहीं लेकर आया, ये सरासर झूठ है, इल्ज़ाम है। मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या है। मेरे वालिद साहब जो हैं, वालिद का भी इंटरव्यू आ गया है, इमाम मस्जिद भी, और जिस माँ ने ये रिश्ता करवाया था वो अम्मा जी भी दबंग होकर मैदान में उतर आई हैं। दूल्हा कहता है जी मेरे वालिद साहब के पास सब कुछ है, हमारे पास दुनिया की हर चीज़ है, मैंने ऐसी कोई डिमांड नहीं रखी। उन्होंने हमसे जो शर्तें कहा ये वाली शर्तें मानो तब बारात लेके आना, वरना बारात लेकर हमारे दरवाजे पे ना आना। हालांकि सबसे ज़्यादा लड़की वालों को होता है कि उनकी इज्जत की धज्जियाँ कहीं ना उड़ जाएं, कहीं मोहल्ले में रिश्तेदारों में उनकी नाक जो है ना कट जाए। दुल्हन वाले बड़ा खाने का ख्याल रखते हैं, बारात का ख्याल, हर चीज़ हाथ भी जोड़ते हैं कि हमारी बेटी को खुश रखना। लेकिन यहाँ पे उल्टा ही कटा खुल चुका है। दुल्हन वालों ने कहा है जी हमें 10 मरले का प्लॉट जो है नाम लिखवाएं। ये प्लॉट कौन सा है ये भी आपको बताती हूँ। 10 तोले जेवर और मंथली 5,000 रुपया जो है वो खर्चा। चले मंथली खर्चे की तो समझ आ गई, पॉकेट मनी 5,000 रुपया दुल्हा उसको देगा, वो लिखना चाहिए। 10 तोले जेवर भी मेरे ख्याल में ज़्यादा है, क्यों लिखवाना चाहिए? जिन्होंने अपनियां धियां वसाणियां हो ना इंज दे कम नहीं करते। लेकिन यहाँ पे आपको पता आजकल की सोसाइटी। उसके बाद 10 मरले का प्लॉट, तो ये सारी चीज़ों की उन्होंने डिमांड की कि ये लेके आओगे तो फिर जो है बारात लेके आना, अदरवाइज नहीं। नूर की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, नूर दुल्हन का नाम था, वो बहुत ज़्यादा बीमार है, आपने बारात लेकर नहीं आना। दूल्हे ने कहा कि मेरी आप दुल्हन से बात भी करवाएं, बात नहीं करवाई गई। दूल्हे के वालिद का कहना है कि मैं आर्मी से रिटायर्ड हूँ, मेरे पास एक प्लॉट है, टावर उसके अंदर लगा हुआ है, जो फ़ोन का टावर होता है उसका किराया भी मंथली उनको आता होगा। वो 10 मरले का प्लॉट जो है दुल्हन के नाम लिखें। रिश्ते वाली अम्मा कहती है जितनी मिन्नतें मैंने की हैं शायद ही किसी ने की हूँ। मैंने उनकी इतनी की मिन्नतें की कि आप प्लीज़ इस तरह की सारी शर्तें छोड़ दें, बारात आने दें, हमारी इज्जत का सवाल है, मैंने रिश्ता करवाया, आपकी भी इज्जत का ख्याल है। वो नहीं मान रहे। उसके बाद माँ रिश्ते वाली ये कह रही है और दूल्हे का वालिद और ताया भी मैदान में आ गए। ताया जी कहते हैं और अम्मा रिश्ते वाली कह रही है 125 बाइक। जब हम उनके घर गए हैं रिश्ता पक्का करने, उसके बाद उन्होंने कहा ये जो 125 सीसी बाइक है ये हम दूल्हे को वो जहेज में देंगे, जिस दिन वलीमा होगा हम उसको ये तोहफा देना चाहते हैं। हमने कोई डिमांड नहीं की, हम इज्जतदार लोग हैं, मोहल्ले से हमारा पूछ लें। अम्मा रिश्ते वाली कहती कि मैंने इतनी की मिन्नतें की, उन्होंने कहा नहीं, मेरी बात उन्होंने सुनी नहीं, मेरी बात तो सुनी नहीं शाहिद ने। मैं उससे कह रही हूँ कि हम आ रहे हैं, आप जो है वो बात करें। लड़के का ताया कहता है जी मैं 10 बजे घर पहुंचा हूँ। मैंने कहा सेरा बंदी क्यों स्टार्ट नहीं की? उसके बाद उन्होंने कहा जी दुल्हन वालों ने बारात लाने से मना कर दिया है। क्यों मना किया है? अब मेरी बात कराएं। मैंने 3 दफ़ा कॉल की दूल्हे के वालिद को, उसने कहा कि अगर ये शर्तें मंजूर हैं, टावर वाला प्लॉट, 10 तोले जेवर और 5,000 मंथली खर्चा, तो बारात लेके आना, वरना हमारे दरवाजे पे ना आना। कहते मैंने कहा कि हम बारात
بعد میں لے آتے ہیں, ایسے کریں ہم 4-5 بندے آتے ہیں, پنچایت میں فیصلہ کر لیتے ہیں. لیکن انہوں نے صاف منع کر دیا. دوسری سائڈ پہ اینکر نے جب پوچھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جہیز کا سامان لے کر یہ بھاگ گئے, کہتے ہیں جہیز کا سامان انہوں نے خود دیا ہے. ہم نے کہا کہ کل انہوں نے سامان اٹھوایا ہے اور آج یہ باتیں کر رہے ہیں, ہمیں مہندی کر لی, برات نہیں لانے دے رہے. 2-3 لوگوں سے انہوں نے فون کروایا جہیز کے لیے, ہم نے کوئی منع نہیں کیا. کل SHO ساتھ آیا ہے, ہم نے جو لسٹ انہوں نے دی تھی اپنا جہیز کا سارا سامان وہ اٹھا کر لے گئے. دلہے کی برات دوسری جگہ کون لڑکی تھی جس کے پاس گئی, یہ انہوں نے بتایا کہ ہماری عزت, پھر ظاہر ہے برادری میں عزت, محلے میں عزت نہیں رہتی بندے کی. جو عزت دار لوگ ہیں وہ اس چیز کا بڑا خیال کرتے ہیں. جو بے حیا, جو بے غیرت قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کو عزت کی پرواہ نہیں ہوتی, ان کو صرف پیسے کی پرواہ ہوتی. کہتے ہیں ہم بڑا پریشان تھے کہ اب کیا کریں. ہم نے پھر لڑکے کا جو ماموں ہے اس کے گھر منت سماجت کی. کوئی لڑکا ادھر پسند نہیں کرتا تھا, کوئی دور دور تک خیال نہیں تھا. وہ بیچارے بھی نہ برات پہ آنے کے لیے سب تیار تھے, پھر سارے گھروں کو چلے گئے. ہم نے منت کی کہ آپ کی مہربانی ہماری عزت بچائیں, ہم برات لے کے آتے ہیں, صرف 4-5 لوگ نکاح کر کے سادگی سے آپ بھیج دیں, ایک ہمیں چھنی بھی نہ دیں. 3 کپڑوں کے اندر دلہن کو, دلہا جو ہے وہ اپنے ماموں کی بیٹی کو صرف 4 بندوں کے ساتھ بیاہ کر لے کے آیا ہے. آرمی سے ریٹائرڈ بندہ جس کی عزت کی دھجیاں اڑائی دلہن والوں نے, اور ماں بیٹیاں مظلوم بنی ہوئی تھی. ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید ان کے ساتھ بہت زیادہ جو ہے ظلم ہوا ہے. ظاہری سی بات ہے کہ دونوں طرف کا موقف لینا ضروری تھا. اینکر نے سٹوری سنی دلہن والوں کی, اس کے بعد دلہا منظر عام پہ آیا, رشتے والی اماں, اس کے بعد امام مسجد کا انٹرویو کیا گیا. اس نے بتایا کہ یہ بڑے عزت دار لوگ ہیں, مجھے 2 سال ہو گئے اس محلے میں امامت کی خدمات سر انجام دے رہا ہوں. میں نے ابھی تک ان کے اندر کوئی ایسی بات نہیں دیکھی, بلکہ میں جو ہے شادی میں انوائٹڈ تھا, میں نے بھی جانا تھا, لیکن وہاں پہ انہوں نے بڑی منتیں, سماجت سب کچھ کیا, لیکن دلہن والوں کو ذرا بھی شرم نہیں آئی. صرف بیٹی کو جو ہے وہ لالچ, جہیز کا جو انہوں نے ادھر دیا, وہ تو لالچی تھے ہی نہیں جن کو انہوں نے یہ جہیز دیا. وہ کہتے ہیں انہوں نے اپنی بیٹی کو ساری چیزیں دی, ہمیں کچھ نہیں دیا. لیکن کہیں دیکھیں تو دلہن والے غلط ہیں, کہیں دیکھیں تو دلہے والے. ہم نے صرف کہا تھا کہ آپ جو ہے یہ ڈیمانڈیں ہم آپ کی نہیں مان سکتے, پلاٹ لڑکی کے نام کیوں لگائیں, 10 مرلے کا پلاٹ جس کے اندر ٹاور کوئی لگا ہوا, یہ ان کی ڈیمانڈیں تھی. یہاں پہ جو شادی ہال میں کھانا دکھایا جا رہا ہے, شادی ہال دکھایا جا رہا ہے, یہ کسی اور کی شادی تھی. وہ شادی ہال انہوں نے دکھایا کہ یہ شادی ہال جو ہے اس میں کسی اور کی برات آنی تھی, وہ انہوں نے دکھا کے دیکھوں کا سارا ڈرامہ کر کے کہ 4 لاکھ کا نقصان ہوا ہے اور ہمارا جہیز نہیں دے رہے, سارا جھوٹا الزام لگا کر احتشام دلہے کے عزت کی اور ان کے گھر والوں کی دھجیاں اڑا دی. ہماری سوسائٹی میں یہ ہو رہا ہے, اسی لیے شادیاں کامیاب نہیں ہو رہی, اسی لیے طلاق کی ریشو زیادہ ہے. برداشت نہیں ہے, اسلام سے دوری ہے, دین سے دوری ہے. غریب سے کوئی شادی نہیں کرتا, اگر کوئی کر لیتے ہیں تو دلہے والوں کو تنگ کیا جاتا ہے. یہ سارے معاملات تھے. دلہن والے لالچی نکلے ہیں. یہ سارا موقف, سارا جو ولاگ ہے میں نے آج اس کے اندر آپ کو ایکسپلین کر دیے ڈیٹیل, کہ کچھ بھی نہیں تھا. وہ لڑکی کی شادی جو انہوں نے کہا تھا ہمارے گھر صفے ماتم ہے اور ادھر ولیمہ ہو رہا ہے, وہ اس کے ماموں کی بیٹی, ماموں کو پھر بھی سیلوٹ ہے جس نے اپنی بچی 3 کپڑوں میں اپنی بہن کو دے دی تاکہ ان کی عزت بچ سکے. تو میرے خیال میں عزت زیادہ ضروری ہے. کریکٹر از گون, ایوری تھنگ از گون. ٹھیک ہے, آپ کا کریکٹر مضبوط ہونا چاہیے, اگر وہ چلا گیا تو سب کچھ چلا جاتا ہے. تھینک یو سو مچ. کیا کہیں گے آپ؟ اللہ حافظ.